पाकिस्तानी तारीख में सबसे कम उम्र मेंबर ऑफ पार्लियामेंट मुंतखब होने वाले मौलाना इसारुल कासमी ने अपनी ज़िंदगी के शब व रोज़ कैसे गुजारे। मस्जिद और मिंबर व मेहराब में बैठा एक गरीब मौलवी जागीरदारों को शिकस्त फाश देते हुए पार्लियामेंट तक कैसे पहुंचा। मजहबी रवादारी के हवाले से हसास तरीन ज़िला झंग से MNA बनने वाले मौलाना कासमी की आखिर किससे दुश्मनी थी कि पोलिंग स्टेशन के सामने उन्हें गोलियों से भून डाला गया और जब पोस्टमार्टम के लिए डेड बॉडी लाई गई तो सिटिंग MNA की जेब से सिर्फ ₹1 निकला। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम मजहबी जमात सिपाही सहाबा से ताल्लुक़ रखने वाली सियासी शख्सियत मौलाना इसारुल कासमी के इब्तदाई अयाम से लेकर उनकी मुकम्मल पेशा वराना ज़िंदगी के बारे में जानने वाले हैं। पाकिस्तानी तारीख की मशहूर सियासी शख्सियात की बायोग्राफी सीरीज़ की किस्त नंबर 32 में खुशामदीद कहते हुए मैं हूँ अतरूबा रज़ा। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, सब देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाली घंटी दबाते हुए ऑल पर क्लिक कर दें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज से 56 बरस कबल फैसलाबाद ज़िला की समंदरी तहसील के एक मुज़ाफ़ाती गांव में 3 अक्टूबर 1964 के रोज़ राना अब्दुल मजीद के घर में बेटा पैदा हुआ। माँ बाप ने बच्चे का नाम ईसा रखा। किसे मालूम था कि एक मिडिल क्लास फैमिली का ये लड़का एक रोज़ कौमी असम्बली के ऐवान तक जा पहुँचेगा। राना अब्दुल मजीद ने अपने बेटे को गाँव के एक तालीमी इदारे में दाखिला दिलवाया। अभी वो 8 साल के हुए थे कि उनकी फैमिली लाहौर शिफ्ट हो गई। यहाँ उन्हें एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ने भेजा गया। बाद अज़ां उन्होंने लाहौर गुलबर्ग के एक जामे से दर्स निज़ामी मुकम्मल की और आलम दीन बन के शोबा तदरीस से वाबस्ता हो गए। साल 1985 में मौलाना इसार ओकाड़ा सिटी आ गए और यहाँ एक मस्जिद में खिताबत और इमामत के फ़राइज़ देने लगे। कहा जाता है कि एक मौके पर जब मौलाना इसारुल कासमी का किसी मामले पर SHO से झगड़ा हो गया तो उन्होंने मुक्का मार के उस पुलिस ऑफिसर के दांत तोड़ दिए। ये वो दौर था कि जब पूरे पाकिस्तान में एक नई मजहबी जमात अंजुमन सिपाही सहाबा का जोर था। जंग से ताल्लुक़ रखने वाले इस जमात के बानी मौलाना हक नवाज पूरे मुल्क के तूफ़ानी दौरे करके लाखों नौजवानों को अपना कारकुन बना चुके थे। जिसी यूनिवर्सिटी लाहौर के प्रोफेसर डॉक्टर ताहिर कामरान के मुताबिक सिपाही सहाबा उस वक्त इस कदर मजबूत हो चुकी थी कि अमली तौर पर मुल्क के 74 अजला पर इसका कंट्रोल था, जहां मुकामी इंतज़ामिया इस तंजीम के सामने बेबस दिखाई देती थी। साहिवाल के एक जलसे में सिपाही सहाबा के बानी मौलाना हक नवाज की मुलाकात इसारुल कासमी से हुई और उसी रोज़ मौलाना कासमी बाकायदा सिपाही सहाबा में शामिल हो गए। अभी चंद हफ्ते ही गुजरे थे कि इसारुल कासमी को कानून नाफिज करने वाले इदारों ने गिरफ्तार करके साहिवाल जेल मुंतकिल कर दिया। जल्द ही उन्हें रिहाई मिली तो जमात ने उन्हें ज़िला झंग के नवाही इलाके गढ़ महाराजा की एक मस्जिद में खिताबत की जिम्मेदारियां सौंप दी। इस दौरान वो कई बार गिरफ्तार होते रहे। मौलाना हक नवाज के बाद उन्हें अंजुमन सिपाही सहाबा का मरकज़ी सदर बनाया गया। ये वो दौर था कि जब 1990 के आम इंतखाबात का ऐलान हो चुका था। ऐसे में इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद ने झंग के शहरी हलके से मौलाना इसारुल कासमी को टिकट दिया। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि झंग के दूसरे हलके से IJI की उम्मीदवार बेगम आबिदा हुसैन थी, जिनके सिपाही सहाबा से शदीद नोयत के मजहबी और नज़रियाती इख्तलाफात थे। खुद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ भी झंग आए तो अपने उम्मीदवारों की कैंपेन करते रहे। यहाँ मैं एक दिलचस्प बात आपको बताती चलूँ कि अगरचे मौलाना कासमी कौमी असम्बली के हलके NA 68 से इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के उम्मीदवार थे, लेकिन इसके साथ साथ वो आज़ाद हैसियत में सूबाई असम्बली का इलेक्शन भी लड़ रहे थे, जहाँ उनका मुकाबला इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद ही के कैंडिडेट से था। मौलाना कासमी ने भरपूर अंदाज में इंतखाबी मुहिम चलाई। कॉर्नर मीटिंग और इंतखाबी जलसे, जुलूसों और रैलियों में ये नारा लगाया जाता था, असम्बली में लाजमी कासमी कासमी। ये भी कहा जाता है कि इलेक्शन से कबल उन्हें जहर भी दिया गया, लेकिन वो महफूज रहे। और फिर इलेक्शन का नतीजा आया तो मौलाना कासमी पीपल्स डेमोक्रेटिक अलायंस के उम्मीदवार नवाब अमानुल्लाह खान सयाल के 33,031 वोटों के बदले में 62,486 वोट लेकर कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए, जबकि सूबाई असम्बली के हलके में उन्होंने शेख मोहम्मद इकबाल के 18,585 वोटों के बदले में 27,958 वोट समेटे और कामयाबी हासिल की। इलेक्शन जीतने के बाद उन्हें कई अरब ममालिक से दावतनामे मौसूल हुए। उन्होंने मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर,
کویت اور عراق کے ساتھ ساتھ سعودی عرب کا دورہ کیا۔ وطن واپسی پر مولانا قاسمی نے 31 دسمبر 1990 کے روز قومی اسمبلی میں پہلی اور اپنی زندگی کی آخری تقریر کی۔ انہوں نے فلور آف دا ہاؤس کہا کہ سپاہ صحابہ واحد جماعت ہے جس نے پاکستان میں ایرانی انقلاب کا راستہ روکا ہے۔ یہ ہمارا ملک ہے، اس ملک کا نظام ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے۔ کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ اپنا انقلاب ہمارے ملک میں ٹھونسنے کی کوشش کرے۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس وقت جھنگ پورے پاکستان کا اکلوتا ڈسٹرکٹ تھا جہاں حالات ہمیشہ خراب رہتے تھے۔ شیعہ سنی تنازع زوروں پر تھا۔ کئی مرتبہ امن و امان کے قیام کے لیے فوج اس ضلع میں بلائی گئی اور کرفیو بھی لگائے جاتے رہے۔ ایسی رپورٹس بھی آتی رہی ہیں کہ یہاں بختر بند گاڑیوں کو اڑا دیا جاتا تھا۔ ایسے کشیدہ حالات میں مولانا ایثار القاسمی اپنے ہاتھ میں لالٹین اور کندھے پر کلاشنکوف لٹکا کر ساری رات جھنگ کی گلیوں میں گشت کیا کرتے۔ مولانا ایثار القاسمی کے کارکن کے 11 سالہ بیٹے کو دشمنوں نے قتل کر دیا تو اس بچے کا جنازہ پڑھانے کے بعد انہوں نے ایک یادگار تقریر کی۔ ایثار القاسمی کا کہنا تھا، میں جھنگ میں جنازے اٹھا کر تھک گیا ہوں۔ جھنگ کے لوگوں، اب میری زندگی میں تمہیں کسی سنی نوجوان کا جنازہ نہیں اٹھانا پڑے گا۔ میں غریب کارکن کے قتل سے پہلے خود شہید ہو جانا بہتر سمجھتا ہوں۔ اور پھر 10 جنوری 1991 کو مولانا قاسمی کی خالی کی ہوئی صوبائی اسمبلی کی نشست پر ضمنی انتخابات کے موقع پر جب وہ پولنگ اسٹیشنوں کے دورے پر تھے کہ ایک پولنگ اسٹیشن کے سامنے چند لوگوں نے گولیوں سے ان کا سینہ چھلنی کر ڈالا اور یوں پاکستان کے کم عمر پارلیمنٹیرین مولانا ایثار القاسمی کا سفر دنیا اختتام پذیر ہوا۔ اگلے روز پیر ذوالفقار احمد نقشبندی نے ان کا نماز جنازہ پڑھایا جس میں کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی اور پھر انہیں جھنگ کے جامعہ محمودیہ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ مولانا ایثار القاسمی کی نجی زندگی کی بات کریں تو سال 1988 میں انہوں نے ضلع اوکاڑا کی ایک راجپوت فیملی میں شادی کی۔ ان کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ ابھی چند سال پہلے تک مولانا ایثار القاسمی کی بیوہ جھنگ میں ایک چھوٹے سے گھر میں رہائش پذیر تھیں۔ اب ان کا بھی انتقال ہو چکا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پی ڈی ایم کامیاب ہو سکے گی اور اس میں سے کیا نکلے گا؟ نہیں، میں نہیں سمجھتی کہ اس میں سے کچھ نکلے گا۔ اگر آپ کو یہ آپشن دی جائے کہ آپ کسی ایک سیاستدان کو عمر بھر کے لیے نااہل کر سکتی ہیں تو آپ کسے ڈسکوالیفائی کریں گی؟ فیصل صالح حیات، مولانا احمد لدھیانوی یا رضا حیات حراج؟ فیصل صالح حیات۔ آپ نے اس میں ایسا کیا لکھا کہ محترمہ بینظیر بھٹو کے بارے میں کہ ان کی بیٹی بختاور بھٹو نے آپ کو ڈیفیمیشن نوٹسز بھجوائے؟ مریم نواز۔ خوبصورت۔ مولانا حق نواز جنگی۔ خوفناک۔ مولانا حق نواز کو ہرانا جو تھا وہ میرے لیے زیادہ مقصود تھا۔ البتہ مریم نواز کا میں سمجھتی ہوں مستقبل خاصا روشن ہے، وہ بڑی خوش شکل ہے۔ فیصل صالح حیات۔ خوفناک۔ نواب زادہ نصر اللہ خان۔ دلچسپ۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ جھنگ سے تعلق رکھنے والی پاکستان کی سینئر ترین سیاستدان سیدہ عابدہ حسین کا انٹرویو دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ حکیم محمد سعید کی بایوگرافی کے لیے یہاں نیچے، جنرل آصف نواز جنجوعہ کو جاننے کے لیے ادھر کلک کریں۔ الیکشن باکس سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔